फरेब इश्कम। मैंने ठहरे हुए लहज में बताया, थोड़ी देर पहले तुमने अपनी ज़बान से इकरार किया है कि मुश्ताक और सुबी के गुफ्ता और नगुफ्ता किसी भी किस्म के ताल्लुकात का तुम्हें इल्म नहीं था, लेकिन दूसरी तरफ तुम बल्किस को गाहे गाहे ये पट्टियाँ पढ़ाते रहे हो कि वो अपने खामिन पर नज़र रखे, क्योंकि उसका सुगी के साथ कोई चक्कर चल रहा है। हत्ता कि सुगी मुश्ताक से मिलने डेरे पर भी आती रहती है। उसके बाद हमारा तांगा चौधरी घनी की हवेली की तरफ बढ़ गया। जब हम उस हवेली के सामने पहुंचे तो वो कहीं जाने के लिए घर से निकल रहा था। हवेली के बाहर एक सजा सजाया तांगा खड़ा था। यकीनन मज़कूरा तांगा चौधरी ही का इंतज़ार कर रहा था। तांगे की तरह चौधरी ने खुद को भी खूब बना संवार रखा था। पता नहीं वो तांगे से मुकाबला करने का इरादा रखता था या घोड़े से। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, पुलिस ऑफिसर की तफ्तीश पर मबनी लज़्ज़त दास्तान के दूसरा हिस्सा पेश खिदमत है। बशरत अव्वल रोज़ ही उसके रोब हुस्न में आ गया। वो जब घूर कर उसे देखती तो उसका पत्ता पानी हो जाता। वो भूल जाता कि सुगी उसकी बीवी और वो उसका शुआरा है, और वो खुद को बीवी का बेदाम गुलाम समझने लगता। वो उसकी बात मानने और उसके इशारों पर नाचने के लिए मजबूर हो जाता। वो सुगी के सामने दम मारने की जुर्रत न कर पाता। शायद ये उन दोनों के दरमियान पाए जाने वाली तफावत का नफसियाती असर था। दूसरी जानब बल्कीस जिस मजबूरी और बेकसी का शिकार थी, इधर वही हालत बशरत की थी। वो सुगी के हुस्न जमाल की तपिश के सामने इस तरह मुरझा कर रह जाता जैसे बाद समूह में गुलों के घुंचे कोई मुर्दा होकर रह जाते। उसने अपनी कमज़ोरी और सुगी की ज़ोर आवरी के सामने खामोशी और बर्दाश्त का पर्दा गिराया तो उस ढील ने सुगी को बेमुहार कर दिया। जब ज़िंदगी के किसी भी मामले में इत्दाल और तवाज़ुन बिगड़ जाए तो फिर ऐसी ही कहानियाँ जन्म लेती हैं, जैसा वाक़या चौधरी घने के डेरे पर पेश आया। बशरत की गुस्साई से मैंने ये तो महसूस कर लिया कि वो दोहरे कत्ल के इस वाक़े में मुलव्वस नहीं था, लेकिन उसकी बेगुनाही के लिए उसके लंगरवाल जाने वाले बयान की तस्दीक ज़रूरी थी, और ये काम कल सुबह ही हो सकता था। जब बशरत मुफ्तदिल हो गए तो मैंने उसके हम जुल्फ़ को भी कमरे में बुला लिया और बड़े वाज़ेह अल्फाज में कहा, ये रात तो बशरत को थाने की हवालात ही में गुजारना होगी। कल मैं किसी पुलिस एहलकार को लंगरवाल भेज कर उसके बयान को चेक करूँगा। अगर उसकी बात दुरुस्त निकली तो मैं उसे छोड़ दूँगा। बशरत बड़े एतमाद से बोला, ठीक है थानेदार साहब, मुझे आपकी शर्त मंजूर है। बशरत की तायद के बाद फरमान के पास कहने के लिए कुछ नहीं बचा था। वो अपने साथी को मेरे पास छोड़कर बैलगाड़ी पर वापस चला गया। मैंने ख़ुसूसी हिदायत के साथ बशरत को चमन शाह के हवाले किया और ख़ुद अपने क्वार्टर में आ गया। इन हिदायत में सरफरस ये बात थी कि बशरत को थाने में कोई तकलीफ़ नहीं पहुंचनी चाहिए। मैं जब सोने के लिए बिस्तर पर लेटा तो मेरा जहन दोहरे कत्ल की उसी वारदात के बारे में सोच रहा था। मेरा तजर्बा तो यही कहता था कि बशरत कातिल नहीं हो सकता, लेकिन दो इंसान कत्ल तो हुए थे। अगर ये कम बशरत ने नहीं किया तो फिर सुगी और मुश्ताक का कातिल कौन था? इस खतरनाक सवाल का जवाब मुझे जल्द सोचना था। जहन जब तजज़ियाती मरहल से गुजर रहा हो तो खुद ब खुद जमा तफरीक और ज़रब तकसीम होती रहती है। इस अमर में किसी भी शक की गुंजाइश नहीं थी कि मुश्ताक और सुगी को उनकी बेखबरी में कत्ल किया गया था। वो जिस मसरूफियत में मशगूल थे, इसमें कमरे की खिड़की और दरवाज़ा बंद होने का कभी इम्कान था। इसका मतलब था कातिल पहले से इस कमरे में मौजूद था। अगर वो बाहर से आकर उन पर फायरिंग करता तो वो इस हालत में मौजूद नहीं रह सकते थे जिसमें पाए गए थे। बाहर से आने वाले को खिड़की या दरवाजे को खोलना पड़ता, और ऐसा होते ही मुश्ताक और सुगी का चौंक जाना लाजिम था। फिर वाकई चौंक ऐसा नहीं हुआ था जिससे ये दर्जा सामने आता था कि उन पर बेदरीग फायरिंग करने वाला उसी कमरे में कहीं छुपा हुआ था। बशरत की ज़ात इसलिए भी शक के दायरे से निकल जाते थे कि सुगी उसे खाना खिलाने के बाद डेरे की तरफ आई थी, लिहाजा बशरत का पहले से उस कमरे के अंदर कहीं छुपा होना मुमकिनात में से नहीं था। मैं इन्हीं ख्यालात की दुनिया में दौड़ता भागता नींद की आगोश में पहुंच गया। अगले रोज़ सुबह एक महकमा जाते ज़रूरी काम से हंगामी हालात में मुझे डिस्ट्रिक्ट हेड क्वार्टर जाना पड़ गया। दोपहर के बाद जब मैं वापस आया तो थाने में मेरे लिए एक अहम इत्तला मौजूद थी। हवालदार चमन शाह ने मेरे कमरे में आकर पुरजोश अंदाज में बताया, मलिक साहब, आला कत्ल बरामद हो गया। कौन सा आला कत्ल? मैंने बेसाख्ता पूछ लिया। वो बोला, जनाब, मैं उस रिवाल्वर की बात कर रहा हूँ
जैसे सुग्गी और मुश्ताक को कत्ल किया गया हो। ओह, मैं उछल पड़ा। कहाँ है वो रिवाल्वर और कहाँ से मिला? मेरे इस्तफसार के जवाब में हवालदार ने बताया कि मज़कूरा रिवाल्वर को दरियाफ्त करने का सिरा फरमान के सर जाता था। सुबह मेरे जाने के बाद वो थाने आया और बताया कि उसने आज सुबह जानवरों को चारा डालने के लिए जब बैलगाड़ी का रुख किया तो रिवाल्वर उसकी नज़र में आ गया। रात घर जाने के बाद उसने बैलों को खोलकर गाड़ी को मकान की एक दीवार के साथ खड़ा कर दिया। गाड़ी पर लदे हुए चारे को एक ढेर की सूरत में गाड़ी के नज़दीक ही छोड़ दिया। आज सुबह जब वो दरवाजे के करीब पहुंचा जानवरों के वहां से चारा उठाने लगा तो उसके अंदर से वो रिवाल्वर निकल आया था। बात ख़त्म करने के बाद हवालदार ने कपड़े में लपेटे हुए रिवाल्वर को भी मेरे सामने पेश कर दिया। मैंने बगौर रिवाल्वर का जायजा लेने के बाद चमन शाह से पूछा, क्या ये रिवाल्वर उसी तरह कपड़े में लिपटा हुआ मिला है? वो नफ़ी में सर हिलाते बोला, नहीं जनाब, कपड़े में तो उसे मैंने लपेटा है। फरमान उसे ऐसे ही उठा लाया था। क्या फरमान इस वक्त थाने में मौजूद है? नहीं जनाब, हवालदार ने जवाब दिया। वो रिवाल्वर मुझे देकर वापस गांव चला गया था, बता कर गया है दोपहर के बाद आएगा, हो सकता है अभी आ जाए। क्या इस रिवाल्वर के बारे में तुमने बशरत से पूछ-गुछ की? नहीं जनाब, अभी तक उससे कोई सवाल नहीं किया। मैंने सुबह डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर जाते हुए कांस्टेबल साजिद को बशरत के बयान की तस्दीक के लिए लंगरवाल रवाना कर दिया। हवालदार से मैंने उसकी वापसी के बारे में इस्तफसार किया तो उसे बताया कि ना सिर्फ साजिद वापस आ गया बल्कि लंगरवाल वाले शफी मोहम्मद ने बशरत के बयान की तस्दीक भी कर दी। मैंने बशरत के हवाले से हवालदार को हुक्म दिया, ठीक है, तुम उसे मेरे पास भेज दो। हवालदार कमरे से रुखसत हो गया। इस ज़मान में फिंगरप्रिंट्स वगैरह उठाने का सिलसिला शुरू नहीं हुआ था और अदालत भी इस सबूत को कोई ख़ास अहमियत नहीं देती थी क्योंकि चूँकि वो रिवाल्वर बशरत की बैलगाड़ी में चारे के ढेर में से बरामद हुआ था, लिहाजा उससे पूछताछ ज़रूरी हो गई थी। वो मेरे कमरे में पहुँचे तो मैं चंद लम्हात तक टोलने वाली नज़र से उसे देखता रहा। फिर नहायत ही ठहरे हुए लहजे का बशरत आला कत्ल बरामद कर लिया गया। कहाँ से? बेशक तो उसके मुंह से निकला, तुम्हारी बैलगाड़ी पर लदे हुए चारे के ढेर में से। वो हकलाहट आमेज लहजे में बोला, वहाँ किसने रखा ये तो तुम ही बताओगे। मैंने कपड़े में लपेटे हुए रिवाल्वर की एक झलक उसे भी दिखाई। तुम्हारे साथ की दरियाफ्त है, या तो तुमने उस रिवाल्वर को चारे के ढेर में छुपाया था और या फिर ये फरमान का कारनामा है। मैंने तो नहीं छुपाया। लेकिन वो बोलते बोले अचानक रुक गया। उसके चेहरे पर ऐसे तासुरात नमूदार हुए जैसे अचानक उसे कोई अहम बात याद आ गई हो। मैंने तहकमना अंदाज में पूछा, लेकिन इनके बाद तुम्हारी ज़बान को ब्रेक क्यों लग गए? वो हिजानी अंदाज में बोला, मेरे ख्याल में ये मुराद की शैतानी है। मुराद के नाम ने मुझे चौंकने पर मजबूर कर दिया। क्या कहना चाहते हो? मैंने उससे पूछा। पता नहीं मेरे दिमाग को क्या हो गया है। वो अपनी पेशानी पर हाथ मारते हुए बोला, ये बात मुझे कल रात याद क्यों नहीं आई? अब याद आ गई है तो फ़ौरन मुझे बताओ। मैंने उसकी मुश्किल आसान करते हुए कहा, कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारा दिमाग उसे फिर कहीं रख कर भूल जाए। वो इस तरह अंदाज में बोला, जनाब अब मेरा दिमाग गड़बड़ नहीं करेगा, मुझे अच्छी तरह याद आ गया। जब मैं कटी हुई घास को अपनी बैलगाड़ी पर रख रहा था तो मुराद मेरे पास आया था। उसने मुझसे एक दो बातें की और कहने लगा, चाचा लाओ घास को बैलगाड़ी पर रखने में मैं तुम्हारी मदद करता हूँ। मैंने जब कोई एतराज़ नहीं किया तो मेरा हाथ बटाने लगा। मुझे 101% यकीन है कि उसी वक्त मुराद ने मेरी नज़र बचाकर ये रिवाल्वर घास वाले अंबार में कहीं छुपा दिया होगा। वो एक लम्हे को मुतवक्किफ हुआ, फिर इजाफा करते हुए बोला, फरमान तो इस किस्म की हरकत हरगज़ नहीं कर सकता। बशरत के इंकशाफ ने मेरे रगो पै में एक सनसनी सी दौड़ा दी। मुराद की तरफ से मेरे जहन में एक कांटा सा छुपा हुआ था। ये एक इत्तेफाक था कि अभी तक उससे मेरी मुलाकात नहीं हो सकी थी, हालांकि मैं उसका तफसीली इंटरव्यू करना चाहता था। वो मकतूल मुश्ताक के साथ डेरे पर रहता था, लिहाजा अपने साथी के कत्ल पर वो ज़्यादा बेहतर अंदाज में रोशनी डाल सकता था। मैंने बशरत से सवाल किया, मुराद तुम्हारे पास कितने बजे आया था? मेरा ख्याल है उस वक्त 3:30 बजे थे। उसने बताया, बशरत मुझे बता चुका था कि वो लगभग 4 बजे अपने खेतों से लंगरवाल की तरफ रवाना हो गया था। मैंने उससे पूछा, जब बैलगाड़ी पर घास लादने में मुराद तुम्हारी मदद कर रहा था तो इस तरह तुम दोनों के में क्या बातें हुई थी? कोई ख़ास नहीं जनाब, उसने जवाब दिया। मैंने उससे पूछा कि डेरे की तरफ से मैंने गोलियां चलने की आवाज़ें सुनी हैं, उधर खैर खैरियत तो है ना? उसने जवाब में बताया कि पता नहीं, वो तो नहर पार वाले ज़मीनों की तरफ से आ रहा था। वो मेरे पास ज़्यादा देर नहीं रुका, घास को बैलगाड़ी पर
رکھوانے کے بعد وہ وہاں سے چلا گیا تو تھوڑی دیر بعد میں بھی لنگر وال کی طرف روانہ ہو گیا۔ یہ تم بالکل نئی بات بتا رہے ہو بشارت؟ میں نے اسے تیز نظر سے گھورا۔ کیا تم نے واقعی ڈیری کی طرف سے فائرنگ کی آواز سنی تھی؟ وہ اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے بولا، جی میں بالکل سچ بتا رہا تھا۔ پہلے پریشانی میں یہ بات میرے ذہن سے نکل گئی تھی، اس لیے مراد کی آمد کی طرح یہ بات بھی میں آپ کو نہیں بتا سکا۔ تم نے فائرنگ کی وہ آواز مراد کے آنے سے کتنی دیر پہلے سنی تھی؟ میرے ذہن میں اس وقت ایک کھلبلی سی مچی ہوئی تھی۔ اس نے بتایا، کوئی 1 گھنٹہ پہلے جناب، لیکن یہ میرا اندازہ ہے 10-15 منٹ اوپر نیچے ہو سکتے ہیں۔ ایک لمحے کے توقف سے اضافہ کرتے ہوئے اس نے مزید بتایا، بس یوں سمجھ لیں کہ گولیاں چلنے کی آواز مجھے سگی کے جانے اور مراد کے آنے کے درمیان سنائی دی تھی۔ بشارت کے پہلے بیان کے مطابق سگی اسے کھانا کھلانے کے بعد لگ بھگ 1:30 بجے دوپہر کھیتوں سے رخصت ہو گئی تھی۔ مراد 3:30 بجے بشارت کے پاس پہنچ جاتا۔ اس حساب سے یہی ظاہر ہوتا تھا کہ سگی 2 بجے ڈیرے پر پہنچی اور 3 سے پہلے اسے مشتاق کے ساتھ موت کے گھاٹ اتار دیا گیا۔ یہ میرا ایک محتاط اندازہ تھا۔ ویسے پوسٹ مارٹم کی رپورٹ ہی مشتاق اور سگی کی اموات کے وقت کا تعین کر سکتی تھی۔ میں بشارت سے پوچھ گچھ کر ہی رہا تھا کہ فرمان بھی تھانے پہنچ گیا۔ میں نے فوراً سے اپنے کمرے میں بلایا۔ حالات کی مناسبت کو پیش نظر رکھتے ہوئے میں نے اس سے بھی متعدد سوالات کیے اور یہی سمجھ میں آیا کہ دوہرے قتل کی اس واردات کے سلسلے میں ان دونوں کے ہاتھ صاف تھے۔ میں نے اس تنبیہ کے ساتھ انہیں تھانے سے جانے کی اجازت دے دی کہ وہ میرے علم میں لائے بغیر گاؤں سے باہر ایک قدم بھی نہیں نکالیں گے۔ میں چاہتا تو قاتل کی گرفتاری تک بشارت کو اپنے تھانے کی حوالات میں بند رکھ سکتا تھا، لیکن اسے چھوڑنے کے لیے میرے پاس 2 وجوہ تھی۔ نمبر 1، وہ واردات کے مبہم وقت کے دوران اپنے کھیتوں میں تھا۔ نمبر 2، وہ جیسا تیسا بھی صحیح مگر ایک معصوم بچے کا باپ بھی تھا۔ وہ بچہ جو اچانک وقت کے سفاک تھپیڑوں کی زد میں آ گیا۔ اس کی ماں ہمیشہ کے لیے اس سے چھن گئی اور باپ کو میں نے پچھلے کئی گھنٹوں سے اس سے جدا رکھا تھا۔ نوید کا بھولا بھلا چہرہ میرے تصور میں پھرتا تو مجھے اپنے دل میں ایک بے نام سا درد ابھرتا محسوس ہوتا۔ وہ اپنے والدین کی کوتاہیوں سے واقف نہیں تھا۔ اس معصوم کو ملنے والی سزا میں کمی کرنا میرے اختیار میں تھا، لہذا میں نے اس کے باپ کو اس تک پہنچا دیا۔ بشارت اور فرمان کے جانے کے بعد میں نے حوالدار چمن شاہ کو اپنے کمرے میں بلایا۔ گزشتہ روز موضع میں سے رخصت ہوتے وقت چودھری غنی نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ وہ اگلی صبح یعنی آج مراد کو میرے پاس بھیجے گا۔ چمن شاہ کمرے میں داخل ہوا تو میں نے اس سلسلے میں اس سے استفسار کیا، وہ نام مراد آیا تھا؟ چمن شاہ فوراً میرا اشارہ سمجھ گیا۔ وہ اس کیس کی لمحہ بلمحہ جزئیات سے آگاہ تھا۔ جواب میں اس نے بتایا، نہیں ملک صاحب، چودھری غنی کا نکم مراد ادھر پھٹکا بھی نہیں۔ اگر نہیں پھٹکا تو اب اس کے پیٹنے کا وقت آ گیا۔ میں نے زہر خان کے ساتھ کہا۔ حوالدار ایک دم ریڈ الرٹ ہو گیا۔ آپ حکم کریں ملک صاحب۔ حکم تو میں بعد میں کروں گا۔ میں نے کہا، پہلے تم اس سوریہ کو یہاں تو لے کر آؤ۔ ابھی گیا اور ابھی آیا جناب۔ وہ بائیں ہاتھ کی 2 انگلی کو چٹکے بجانے سے انداز میں حرکت دیتے ہوئے بولا۔ میں نے تاکیدی لہجے میں کہا، تمہیں سیدھا چودھری غنی کے ڈیرے پر پہنچنا ہے۔ مراد اس وقت وہیں ہوگا۔ اپنے ساتھ 2 کانسٹیبل کو بھی لے جاؤ اور مراد کو گرفتار کر کے فوراً میرے پاس لے آؤ۔ میں ایک لمحے کو سانس لینے کے متوقف ہوا، پھر مزید کہا، ایک بات کا خاص طور پر خیال رکھنا چمن شاہ، مراد چاہے جتنی بھی کوشش کر لے لیکن اسے چودھری سے نہیں ملنے دینا۔ تم سیدھا ڈیرے پر جاؤ اور مراد کو گرفتار کر کے سیدھا تھانے آ جاؤ۔ میں سمجھ گیا جناب، آپ کیا چاہتے ہیں، وہ سینہ ٹھونکتے ہوئے بولا۔ حوالدار چمن شاہ کے رخصت ہونے کے بعد میں تازہ ترین حالات پر غور کرنے لگا۔ موجودہ نقش میں مراد کی ذات انتہائی مشکوک ہو گئی تھی۔ میں نے اس واردات کی تفتیش کے سلسلے میں جن افراد کے ناموں کو دائروں میں بند کیا تھا ان میں سے یہی مراد بچا تھا۔ باقی سب سے میں نے حتی الامکان پوچھ گچھ کر لی تھی اور بشارت کے انکشافات کے بعد تو مراد کو ٹرائل روم میں لے جانا بے حد ضروری ہو گیا تھا۔ شام سے تھوڑی دیر پہلے چمن شاہ مراد کو گرفتار کر کے تھانے لایا۔ وہ اپنی گرفتاری پر بے حد گھبرایا ہوا تھا، لیکن اس گھبراہٹ کے باوجود بھی وہ حوالدار کو بڑی بڑی دھمکیاں دے رہا تھا۔ میں نے چمن شاہ سے پوچھا، اس کو گرفتار کرنے میں کوئی دشواری تو پیش نہیں آئی؟ جناب، اس کی زبان دراز نے بڑی خاپ ڈال رکھی ہے۔ حوالدار نے اسے گھورتے ہوئے بتایا، اپنی باتوں سے زہر کر رہا جیسے کوئی بہت بڑا آدمی ہو، ایس پی اور ڈی ایس پی تک سفارشوں کی بات کر رہا ہے۔ تم نے اس کی زبان بندی کے لیے کوئی وظیفہ نہیں پڑھا؟ میں نے حوالدار کو چھیڑا۔ وہ نفرت آمیز لہجے میں بولا، وہ 4 جھمپڑ تو رسید کر دیے جناب، باقی آپ موقع دیں گے تو اگلی پچھلی ساری کسر نکال لوں گا۔ چمن شاہ نے آخری جملہ بڑی معنی خیز انداز میں ادا کیا تھا۔ اس جملے کی معنی آفرینی مجھ سے پوشیدہ نہیں تھی،
मैंने मुराद को निगाह में तोलते हुए हवालदार से कहा, फिक्र ना करो चमन शाह, इस बंदे के तेवर बताते हैं, ये मौका तुम्हें ज़रूर मिलेगा। मैंने चमन शाह को तसल्ली दी, अपनी ज़बान दराजी के बदले अब उसे उम्र दराज की दुआएं मांगना होगी। ये जो उछल उछल कर बड़ी बड़ी बातें कर रहा है ना, ये उसकी हड्डी का असर है, जिसका मालिक गोश्त भंबोड़ने के बाद उसके आगे डालता है। ऐसा होता है चमन शाह। बादशाह सलामत का कुत्ता रया को अपने ज़र्द में बहुत हकीर तस्वर करता है। इसमें मुराद का ज़्यादा कसूर नहीं। मेरे लिए क्या हुक्म है मलक साहब? चमन शाह ने बात में सर हिलाते हुए कहा, तुम उसे थोड़ी देर के लिए मेरे कमरे में छोड़ दो। मैंने कहा, मैं उसे शराफत की ज़बान सिखाने और सदाकत का सबक पढ़ाने की कोशिश करता हूँ। अगर उसने दयानत का इस्तेमाल किया तो अच्छी बात है, उसके लिए भी और हमारे लिए भी। बसरूत दिगर ये मेरे पास तुम्हारी अमानत है। मैं अपनी कोशिश में नाकाम होने के बाद उसे तुम्हें लौटा दूंगा। फिर तुम अपने अरमान और उसकी जान निकालने के लिए उसके साथ जो जी चाहे सलूक करना। मेरे इन ढके छुपे और ख़तरनाक जुमलों ने मुराद के कान खड़े कर दिए। हवालदार कमरे से निकला तो मैं उसकी तरफ मुतवज्जा हो गया। मुराद की उम्र 25 के करीब होगी। वो आम सी शक्ल सूरत का मालिक, एक तेज तरार बंदा था। उसकी आंखों में किसी लुमड़ी जैसी मकारी भरी हुई थी। उसने मेरे साथ वो लबो लहजा इख्तियार नहीं किया जिसका मुजाहरा वो हवालदार चमन शाह के सामने कर चुका था। तम खासी बरहमी से उसने मुझसे कहा, थानेदार साहब, मुझे किस जुर्म में गिरफ्तार किया गया? मैंने उसकी आंखों में आंखें डालते हुए कहा, तुम्हारा जुर्म बहुत ही संगीन और ख़तरनाक है मुराद। अगर अपनी ज़बान से इकरार कर लोगे तो अपने और हमारे लिए खासी आसानियाँ पैदा कर दोगे, वरना तुम हवालदार से होने वाली मेरी गुफ्तगू सुन ही चुकी हो। तुम तसव्वुर भी नहीं कर सकते चमन शाह के सफाक जलाद का नाम है। मेरे सहल और दो टूक अल्फाज ने उसे दहला दिया। ताहम वो फिर भी हट धर्मी के मुजाहरे से बाज ना आया और मुझे आंखें दिखाते हुए बोला, जब मैंने कोई जुर्म ही नहीं किया तो फिर इकरार किस बात का करूं? मैंने अपनी मेज़ के दरमियान दराज में से कपड़े में लिपटा हुआ वो रिवाल्वर निकाल लिया जो बशरत की बैलगाड़ी वाले चारे के ढेर में से बरामद हुआ है। मैंने 32 बोर के इस रिवाल्वर की एक झलक मुराद को दिखलाई और उसके चेहरे पर निगाह गाड़ते हुए सवाल किया, उसको पहचानते हो? रिवाल्वर को देख उसकी लुमड़ी जैसी आंखों में एक शजातराना चमक से पैदा हुई। उसके साथ ही उसके चेहरे पर एक रंग सा आकर गुजर गया। मेरी तजुर्बाकार निगाह को यह समझने में चंदा दुश्वारी पेश न आई कि वो इस रिवाल्वर को बड़ी अच्छी तरह पहचान गया था। एक लम्हे को गड़बड़ाने के बाद वो संभाल कर बोला, ये एक हथियार है और क्या? मैंने पूछा, क्या तुम इसे पहचानते हो? मैंने जोर देकर पूछा। वो डटाई में एक कदम आगे बढ़ा है। मैं उसे क्यों पहचानूं? इस हथियार का मुझसे क्या ताल्लुक है? मैंने बदस्तूर उसकी आंखों में देखते हुए ठहरे हुए लहजे में कहा, इस रिवाल्वर का तुम्हारे साथ बहुत गहरा ताल्लुक है। शराफत से हर बात का इकरार कर लो, वरना बहुत बड़ी मुसीबत मुंह खोले तुम्हारे इंतजार में बैठी है। मैं किस बात का इकरार कर लूँ? उसकी अक्कड़ पूरी तरह ख़त्म नहीं हुई थी। मैंने सुलगते हुए लहजे में कहा, इस बात का इकरार कर लो कि ये रिवाल्वर तुमने बशरत वाली बैलगाड़ी पर रखे चारे के अंदर छुपाया है। ये झूठ है। वो तेज़ आवाज़ में बोला। मैंने कड़क कर कहा, ये थाना है, तुम्हारी खाला जान का घर नहीं। ज़्यादा चीखो चिल्लाओगे तो जुबान को गुद्दे से निकालकर बाहर फेंक दूंगा। मेरे अचानक बदलते हुए तेवर देखकर उसके जरानापन में अच्छी खासी कमी वाक़या हुई। मुतदिल लहजे में बोला, जनाब, मैं इस रिवाल्वर के बारे में कुछ नहीं जानता, मैं बताता हूँ। मैंने तीखे लहजे में कहा, ये वो रिवाल्वर है जिससे तुम्हारे साथी मुश्ताक और बशरत की बीवी सुगी को कत्ल किया, और ये काम तुम्हारे सिवा किसी और का नहीं हो सकता। उसकी घबराहट में इजाफा हो गया। मेरे ठोस अंदाज ने उसके पांव तले से गोया ज़मीन खींच ली थी। तम वो मज़ामत से बाज न आया और बिगड़े हुए लहजे में बोला, आपके पास इस बात का क्या सबूत है कि इन दोनों को मैंने कत्ल किया है? मैंने उसकी ज़ुबान खुलवाने के लिए सच में थोड़ा झूठ शामिल करते हुए कहा, सबसे बड़ा सबूत तो यह है कि इस रिवाल्वर पर तुम्हारी उंगलियों के निशानात मिले हैं। मैंने रिवाल्वर का फिंगरप्रिंट टेस्ट करवाया, वो मेरी चाल में आ गया और जल्दी से बोला, ये नहीं हो सकता। मैंने तो बोलते बोलते अचानक वो रोक गया और वहशत ज़दा नज़र से मुझे तकने लगा। मैं समझ गया कि वो कोई ऐसी बात कहने जा रहा था जो उसके लिए फांसी के फंदे से कम साबित ना होती। मैंने चढ़ाई के अंदाज को आगे बढ़ाते हुए कहा, ये इसलिए नहीं हो सकता कि तुमने रिवाल्वर को चारे वाले ढेर में छुपाते वक्त उस पर से अपनी उंगलियों के निशाना साफ कर लिए थे। आप तो मुझे पागल कर देंगे। वो उसे चुपते हुए बोला। मैंने तुर्की ब तुर्की कहा, पागल तुम हो। मैंने तुम्हारा इलाज करने की कोशिश कर रहा हूँ। बताओ, तुमने किस पागलपन में उन दोनों को कत्ल किया? उन्हें तुम्हारा क्या बिगड़ा था? मैंने किसी को कत्ल वतल नहीं किया जनाब। उसकी हट दरमी जाने का नाम नहीं ले रही थी।
اس کا مطلب ہے شرافت کی زبان تمہاری سمجھ میں نہیں آئی، میں نے پھنکارتے ہوئے کہا۔ تمہیں حوالدار کے حوالے کرنا ہی پڑے گا۔ تماشا کی تعویل میں پتھر بھی ہاتھ باندھ کر کھڑے ہو جاتے ہیں اور فار سبق سنانے لگتے ہیں۔ جناب آپ میری بات کو سمجھنے کی کوشش کریں، میں تمہیں اور تمہاری بات کو اچھی طرح سمجھ گیا ہوں مراد۔ آپ کو کوئی سنگین نوعیت کی غلط فہمی ہو گئی ہے، وہ لفظ چبا چبا کر بولا۔ میں نے اسے ایک دبکا مارا۔ غلط فہمی کی اولاد، کیا یہ درست ہے کل سپہر 3:30 بجے تم کھیتوں میں جا کر بشارت سے ملے تھے اور بیل گاڑی پر چارہ لدوانے میں تم نے اس کی مدد کی تھی؟ وہ بڑے دھڑلے سے مکر گیا۔ میں نے تو کل سارا دن بشارت کی شکل بھی نہیں دیکھی۔ تم جب اس کے پاس پہنچے تو اس نے تم سے پوچھا تھا ادھر ڈیرے کی طرف فائرنگ کیسی ہوئی؟ میں نے اس کی لمڑی والی آنکھوں میں بہت دور تک جھانکتے ہوئے کہا، اور تم نے جواب میں بشارت کو بتایا تھا کہ تمہیں فائرنگ کا علم نہیں، تم تو نہر پار والی زمینوں کی جانب سے آ رہے ہو۔ یہ بالکل جھوٹ ہے۔ وہ رٹے رٹائے انداز میں بولا۔ کیا جھوٹ ہے؟ میں نے پوچھا۔ فائرنگ کا ہونا، جب بشارت کا تم سے پوچھنا اور تمہارا اس کو بتانا۔ وہ بولا، میں بشارت کی بات کر رہا ہوں، میں نے نہ تو اسے کسی قسم کی کوئی بات کی اور نہ ہی ملا ہوں۔ تمہارا مطلب ہے دوسری بات درست ہے؟ میں نے سوالیہ انداز میں اسے دیکھا۔ فائرنگ واقع ہوئی تھی؟ جی ہاں۔ فائرنگ کی آواز سن کر ہی تو میں ڈیرے کی طرف بھاگا تھا۔ اس نے میری بچھائی ہوئی پڑی پر قدم رکھ دیا تو میں نے اطمینان بھری سانس خارج کرنے کے بعد اس سے پوچھا، جس وقت تم نے ڈیرے کی سمت فائرنگ کی آواز سنی تم کہاں پر تھے؟ میں نہر کی پرلی طرف والی زمین میں کافی فاصلے پر موجود تھا، مراد نے جواب دیا۔ میں نے پوچھا، تم ڈیرے سے اتنی دور اس وقت کیا کر رہے تھے؟ بشارت کے بیان کردہ حقائق کی یکسر تردید کر کے وہ اپنے جرم پر مور تصدیق تو سب کر ہی چکا تھا، اب زبانی اقرار کے لیے اسے گھیر کر جال کی طرف لانا باقی تھا۔ میرے سوال کے جواب میں اس نے بتایا، کل دوپہر کو میں نے اور مشتاق نے ایک ساتھ کھانا کھایا تھا۔ ہم کوئی 1 بجے کھانے سے فارغ ہوئے تو مشتاق نے مجھ سے کہا کہ میں نہر کی دوسری طرف پائی جانے والی چودھری گھنی کی زمینوں میں چلا جاؤں، ادھر کچھ کام تھا۔ میں لگ بھگ 2 بجے مذکورہ زمینوں میں پہنچا اور کام میں مصروف ہو گیا۔ مجھے کام میں لگے ابھی کوئی آدھا گھنٹہ ہی ہوا تھا کہ ڈیرے کی طرف سے ڈشواں فائرنگ کی آواز سنائی دی۔ میں سارے کام چھوڑ کر ڈیرے کی جانب دوڑا۔ جب میں وہاں پہنچا تو مشتاق اور سکی کو بڑی خراب حالت میں دیکھا۔ وہ ایک دوسرے پر جمے اپنے ہی خون میں نہائے ہوئے تھے۔ وہ ایک لمحے کے لیے ڈرامائی انداز میں متوقف ہوا، پھر سلسلہ دروغ گوئی کو جاری رکھتے ہوئے بولا، میں انہیں اس شرمناک حالت میں دیکھ کر میں ساری بات سمجھ گیا اور فوری طور پر میرے ذہن میں یہ سوال ابھرا کہ مشتاق نے مجھے ڈیرے سے ہٹانے کے لیے ادھر نہر کے پار والے زمینوں پر بھیجا تھا۔ اس کا سکی کے ساتھ کوئی پروگرام طے تھا جو میری موجودگی میں ممکن نہیں تھا۔ پھر مجھے یقین ہو گیا کہ ہاں ایسی ہی بات تھی۔ وہ اپنی بات مکمل کر کے خاموش ہوئے تو میں نے کہا، مراد تمہارے بیان سے تو یہ محسوس ہوتا ہے کہ تم مشتاق اور سکی کے باہمی ربط و ضبط سے واقف نہیں تھے۔ جی ہاں بالکل یہی بات ہے۔ وہ جلدی سے بولا، کل مجھے پہلی مرتبہ پتہ چلا کہ مشتاق کتنا گہرا آدمی ہے۔ وہ مجھے پہلے بھی کام سے ادھر ادھر بھیجتا رہتا تھا، ہو سکتا ہے اس وقت بھی وہ سگی سے ملنے کے لیے مجھے ڈیرے سے ہٹانا چاہتا ہو۔ اللہ معاف کرے جناب۔ اس نے توبہ کرنے والے انداز میں ہاتھوں سے اپنے دونوں کانوں کو چھوا اور بولا، ان دونوں تو بے غیرتی کی انتہا کر دی۔ میں انہیں دیکھ کر چکرا گیا اور جب کچھ سمجھ میں نہ آیا تو میں بھاگا چودھری صاحب کے پاس پہنچا۔ انہیں ان دونوں بے حیاؤں کے بارے میں بتایا۔ چودھری صاحب میرے ساتھ ڈیرے پر آئے اور انہیں اس حال میں دیکھ کر تھو تھو کرنے لگے۔ پھر انہیں کی ہدایت پر میں نے مشتاق اور سگو کی لاشوں کو سفید چادر سے ڈھانپ دیا۔ بس یہ ہے ساری کہانی۔ دلچسپ کہانی تیار کی ہے تم نے اور نامراد، میں نے اسے غصیلی نظر سے گورتے ہوئے کہا، لیکن اس کہانی کے 2 اہم کرداروں کو تم نے سرے سے غائب ہی کر دیا۔ سب سے اہم کردار تو مشتاق اور سگی ہیں جناب۔ وہ الجھن زدہ انداز میں بولا۔ میں نے کہا، ان سے بھی زیادہ اہم کردار ان کے شوہر اور بیوی ہیں، یعنی مشتاق کی بیوی بلقیس اور سگی کا شوہر بشارت۔ تم نے بشارت کے بیان کی تردید کر دی ہے۔ بلقیس نے کے بارے میں تم کیا کہتے ہو؟ کیا بلقیس نے بھی میرے بارے میں کچھ کہا ہے؟ وہ تشویش بھرے انداز میں بولا، بہت کچھ کہا ہے۔ میں نے مبہم انداز میں کہا، کیا کہا؟ اس کی تشویش 2 چاند ہوئی۔ میں نے کہا، بتانے کا کوئی فائدہ نہیں، تم اس کے بیان کی پیش کی تردید کر چکی ہو۔ میں سمجھا نہیں تھانے دار صاحب۔ وہ حیرت سے مجھے دیکھنے لگا۔ میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں بتایا، تھوڑی دیر پہلے تم نے اپنی زبان سے اقرار کیا ہے کہ مشتاق اور سگی کے گفتہ اور ناگفتہ کسی بھی قسم کے تعلقات کا تمہیں علم نہیں تھا، لیکن دوسری طرف تم بلقیس کو گاہے یہ پٹیاں پڑھاتے رہے کہ وہ اپنے خاوند پر نظر رکھے، کیونکہ اس کا سگی کے ساتھ کوئی چکر چل رہا ہے۔ حتیٰ کہ سگی
مشتاق سے ملنے ڈیرے پر بھی آتی رہتی ہے۔ ذرا روک کر میں نے زہریلے انداز میں اضافہ کیا، تمہارے پاس جھوٹوں کا ذخیرہ ختم ہو جائے تو مجھے اشارہ کر دینا تاکہ میں تمہیں چمن شاہ کے حوالے کر دوں۔ یہ بات بالکل جھوٹی ہے، وہ نئی سی آواز میں نے منایا۔ میں نے کبھی بلقیس سے ایسی باتیں نہیں کی۔ اس کے لہجے کی شکستگی بتاتی تھی کہ وہ ہار ماننے کے بالکل قریب پہنچ چکا ہے۔ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، بشرط جھوٹا ہے، بلقیس نے بھی تمہارے سلسلے میں غلط بیانی کی، لیکن میری ایک بات کو ذہن نشین کر لو کہ تم میرے ہتھے چڑھے ہو۔ تمہیں تھانے سے تمہیں سیدھا عدالت میں پہنچاؤں گا اور تمہارے ساتھ ساتھ استغاثہ کے ان دونوں گواہوں کو بھی، پھر بلقیس اور بشرط کی گواہی عدالت سے تمہیں سیدھا جیل بھجوا دے گی۔ اگر تمہارے ذہن میں کسی قسم کا کیڑا کل بلا رہا ہو تو اسے جڑ کر میری بات کو وہاں جگہ دو۔ وہ اپنی صفائی پیش کرتے ہوئے آئیں بائیں شائیں کرنے لگا۔ میں سمجھ گیا کہ اسے تھیوری کے ساتھ ساتھ پریکٹیکل بھی ضرورت ہے۔ ہمارے تھانے کی ضیافت کا لطف اٹھائے بغیر وہ مانے گا نہیں۔ خاطر مدارات کی ضروری جانتے ہوئے میں نے حوالدار کو اپنے پاس بلایا اور کہا، چمن شاہ، یہ تمہارا کیس ہے، میں اسے ایک رات کے لیے تمہاری حوالداری میں دیتا ہوں۔ تم بتا تھا نا تمہارے ہاتھ پاؤں میں ایک عجیب سی خارش ہو رہی ہے۔ یہ نامراد ایک ایسا مرہم ہے جسے تم اپنی تکلیف دور کرنے کے لیے استعمال کر سکتے ہو۔ میں نے لفظ استعمال پر زور دیا تو چمن شاہ کی باتیں کھل گئی۔ وہ مراد کو دھکیلتے ہوئے میرے کمرے سے لے گیا۔ میں نے مراد سے اقبال جرم کروانے کے لیے زمین تیار کر لی تھی، اوپر کا کام حوالدار خود کر لیتا۔ اندھیرا پھیلنے سے پہلے چودھری غنی تھانے پہنچ گیا۔ مراد کی گرفتاری کی خبر زیادہ دیر تک اس سے چھپی نہیں رہی تھی۔ وہ اس وقت خاصا برہم دکھائی دیتا تھا۔ وہ سیدھا میرے کمرے میں اور چھوٹتے ہی بولا، ملک صاحب، یہ آپ نے کیا اندھیر مچا رکھا ہے؟ کیوں، کیا ہو گیا چودھری صاحب؟ میں یکسر انجان بن گیا۔ وہ بھرے ہوئے لہجے میں بولا، قاتل کو کھلا چھوڑ کر آپ نے ایک بے گناہ کو تھانے میں بند کر رکھا ہے۔ میں اس کا مطلب سمجھ گیا، تاہم بدستور انجان بنا رہا۔ آپ کس قاتل اور بے گناہ کا ذکر کر رہے ہیں چودھری صاحب؟ میں بشرت اور مراد کی بات کر رہا ہوں۔ وہ پھٹ پڑا، اچھا، میں نے بے اتنائی سے کہا، تو آپ کے خیال میں بشرت قاتل اور مراد بے گناہ ہے؟ اس میں کیا شک ہے؟ وہ خفگی آمیز لہجے میں بولا، آپ کے پاس بشرت کے جرم اور مراد کی بے گناہی کا کوئی ثبوت ہے؟ وہ گھورتی ہوئی نظر سے مجھے دیکھتے ہوئے بولا، ثبوت تو آپ کے پاس بھی کوئی نہیں۔ یہ آپ کی غلط فہمی نہیں بلکہ خوش فہمی ہے، میں نے ٹھوس لہجے میں کہا۔ میں مسکرات دونوں افراد کے سلسلے میں بہت سے ثبوت اکٹھے کر چکا ہوں، انشاءاللہ صبح تک دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی الگ ہو جائے گا۔ وہ مجھے اس چودھری غنی سے قطعی مختلف نظر آیا جس سے میں نے کل ملاقات کی تھی۔ اس وقت چودھری کا رویہ تعاون آمیز تھا اور اب انتہائی جارحانہ اور بدتمیزانہ۔ شاید یہ مراد کی گرفتاری کا نتیجہ تھا۔ مراد اس کا خاص بندہ تھا۔ میں یہ سوچنے پر مجبور ہو گیا کہ کہیں مراد کی گرفتاری سے چودھری غنی کی کوئی دکھتی رگ تو نہیں دب رہی۔ میرے انداز نے اس کی برہمی میں چار چاند لگا دیے۔ سلگتے ہوئے لہجے میں بولا، یہ تو سراسر ناانصافی ہے، یا تو آپ بشرت کو بھی بند کریں یا پھر مراد کو بھی چھوڑ دیں۔ میں نے بھی اسی کے انداز کو اپناتے ہوئے بگڑے ہوئے لہجے میں کہا، آپ مجھے تھانے داری سکھائیں گے چودھری صاحب؟ آپ اچھا نہیں کر رہے ملک جی۔ اس کے اس جملے میں سنگین دھمکی چھپی ہوئی تھی۔ میں نے بے پرواہی سے کہا، میں جو کچھ بھی کر رہا ہوں اچھی طرح سوچ سمجھ کر کر رہا ہوں اور میں اپنے کام میں کسی کی بھی مداخلت برداشت نہیں کرتا۔ اب آپ جا سکتے ہیں۔ میرے اس انتہائی خشک اور سخت رویے پر وہ چاند لبے معاندانہ نظر سے مجھے گھورتا رہا، پھر فنکار سے مشبہ آواز میں بولا، میں مراد سے چند باتیں کرنا چاہتا ہوں۔ مراد اس وقت زیر تفتیش ہے۔ میں نے کہا، سر دست آپ کی اس سے ملاقات نہیں ہو سکتی۔ آپ کل دن میں کسی وقت تشریف لائیں تو میں آپ کی درخواست پر ضرور غور کروں گا۔ وہ پاؤں پٹک کر جانے لگا تو میں نے پوچھ لیا، چودھری صاحب، وہ آپ کے ارکل نساء کا کیا حال ہے؟ میں آپ کو دیکھ لوں گا تھانے دار جی، وہ دھمکی انداز میں بولا۔ چودھری صاحب بتا کر دیکھنے آنا تاکہ میں تیار شیار ہو کر بیٹھوں ہوں۔ وہ مجھے تیز نظر سے گور کر کمرے سے نکل گیا۔ میں نے اس کے جانے کے بعد حوالدار چمن شاہ کو اپنے پاس بلایا اور مراد کے بارے میں ضروری ہدایات دینے کے بعد کہا، چودھری غنی، یہ اس کو کوئی بھی بندہ اگر حوالاتی سے ملنے ہے تو اسے حوالات کی جانب قدم بھی نہیں رکھنے دینا۔ میں ایک لمحے کو متوقف ہوا، پھر اضافہ کرتے ہوئے کہا، اگر کوئی زور زبردستی سے حوالاتی تک رسائی حاصل کرنے کی کوشش کرے تو پورے قانونی اختیارات کو استعمال کرتے ہوئے اسے بھی بند کر دینا۔ چودھری کی کسی بھی ٹھوس دھمکی میں آنے کی ضرورت نہیں۔ آپ فکر نہ کریں ملک صاحب، وہ اس بات میں سر ہلاتے ہوئے بولا، میں آپ کی بات کو اچھی طرح سمجھ گیا ہوں۔ اس کے بعد میں تھانے سے اٹھا اور اپنے کوارٹر میں آ گیا۔ اگلا دن بڑا ہنگامہ خیز گزرا۔ صبح سرکاری ہسپتال سے مشتاق اور سکی کی پوسٹ مارٹم شدہ لاشیں آ گئیں۔ اس کے ساتھ ہی
پوسٹ مارٹم کی ابتدائی رپورٹ بھی تھی۔ اس رپورٹ کے مطابق وقوع کے روز مقتول کی اموات دوپہر 2 سے 3 بجے کے درمیان واقع ہوئی تھی۔ یہ رپورٹ میرے انداز کی تصدیق کرتے ہوئے بتاتے تھے کہ مقتول مشتاق اور سگی کو ان کی بے خبری میں گولیوں سے بھون کر رکھ دیا گیا۔ ان پر اتنی اچانک فائرنگ ہوئی کہ وہ سنبھل بھی نہ سکے اور جوں کے توں لقمہ اجل بن گئے۔ تفصیل کے مطابق 32 بور کی 4 گولیاں مشتاق کے جسم میں اور 2 گولیاں سگی کے بدن میں پیوست ہوئی تھیں۔ میں نے ضروری کاغذی کارروائی کے بعد مقتولین کے ورثاء کو تھانے بلا کر لاشیں ان کے حوالے کر دیں۔ اس مصروفیات اور افراتفری میں مراد کی خبر نہ لے سکا۔ ذرا سر کھو جانے کی فرصت میسر ہے تو میں نے چمن شاہ سے استفسار کیا، ہاں بھائی شاہ جی، حوالتی کا کیا حال ہے؟ اس نے زبان کھولنے کا ارادہ ظاہر کیا، یا تم اپنی کوشش میں ناکام ہو گئے؟ کیسی باتیں کرتے ہیں ملک جی؟ وہ مجھوں کو تو دیتے ہوئے بولا، آپ کا شاگرد ہوں سر جی، ناکام کیسے ہو سکتا ہوں؟ اس کا مطلب ہے تم نے اس نامراد سے اقرار جرم کروا لیا ہے۔ کیسے نہیں کرواتا اقرار جرم؟ وہ عجیب سے لہجے میں بولا۔ میں نے اس کے منحوس جبڑوں پر جبر کا وہ زنبور آزمایا ہے کہ زبان کھولنا تو ایک طرف، اس کی گز بھر زبان باہر نکل آئی ہے۔ اس کا مطلب ہے وہ بیان دینے پر تیار ہے۔ میں نے سوچ میں ڈوبے ہوئے لہجے میں کہا، اسے یہاں میرے پاس لاؤ۔ حوالدار اسبات میں گردن ہلاتے ہوئے کمرے سے نکل گیا۔ تفتیش ایک پیچیدہ اور متضاد الخیال عمل ہے۔ بعض لوگوں کے نزدیک یہ پولیس کی بربریت اور صفاقی کا منہ بولتا ثبوت ہے اور بعض اسے انتہائی جائز قرار دیتے ہیں۔ میرے نزدیک نظریہ ضرورت کی بڑی اہمیت ہے۔ ایک ہوشیار اور تجربہ کار پولیس افسر کو یہ اندازہ ہونا چاہیے کہ کس ملزم سے زبانی کلامی و محض ڈراوے کی تفتیش کرنا ہے اور کون سا ملزم ٹرائل روم کی زینت بننے کا حقدار ہے۔ اس کی بہترین مثال بشرت اور مراد سے میرا برتاؤ ہے۔ میں نے دونوں کے ساتھ ان کی پوزیشن اور جرم کی نوعیت کے مطابق سلوک کیا۔ پیشہ ور اور ڈھیٹ ہڈی والے مجرموں کو تفتیش کی جا چکی ہے، پیسنا لازمی ہو جاتا ہے۔ مجرموں کو تفتیش کی چکی میں پیسنا لازمی ہو جاتا ہے، ورنہ خطرناک ڈاکو اور اختیاری مجرم اتنے شریف النفس نہیں ہوتے کہ دونوں ہاتھ آگے بڑھا کر بڑی آہستگی سے کہیں، تھانے دار صاحب ہمیں ہتھ کڑی پہنا دیں، ہم اپنے جرم کا اقبال کرتے ہیں۔ آئندہ 1 گھنٹے میں نے مراد کا اقبالی بیان نوٹ کر لیا۔ اس نے مشتاق اور سگی کے قتل کا اقرار کر لیا۔ میں سمجھ رہا تھا وجہ قتل حسد اور رقابت ہوگی، لیکن مراد کے انکشاف نے مجھے چونکنے پر مجبور کر دیا۔ اس کے مطابق اس نے یہ جرم چودھری غنی کے ایما پر کیا تھا۔ واقعات کی تفصیل کے مطابق سگی اور چودھری غنی کے مابین کوئی چکر چلتا رہا تھا۔ اس چکر کا آغاز ان دنوں ہوا جب سگی نے چودھری کی مفروض بیوی کی مالش کرنے کے لیے ہفتے میں 1 مرتبہ حویلی جانا شروع کیا۔ سگی چودھری کی بیوی نرگس کی بنسبت چودھری کے زیادہ قریب ہو گئی۔ ان کے بیچ یہ کھیل بڑی کامیابی سے جاری تھا کہ چودھری کو پتہ چلا سگی اس کے ایک ملازم مشتاق سے بھی منسلک ہے۔ یہ انکشاف چودھری کے لیے ناقابل برداشت تکلیف کا باعث تھا۔ اس نے فردن سگی اور مشتاق کو ڈرانے اور سمجھانے کی کوشش کی۔ وہ سگی کو صرف خود تک محدود رکھنا چاہتا تھا۔ بظاہر یہی محسوس ہوا کہ وہ دونوں چودھری کے ڈرانے سے ڈر گئے، لیکن ان کے نیچے ایک ایسی آتش بھڑک اٹھی تھی جس نے انہیں نڈر اور بے حد بہادر بنا دیا تھا۔ وہ چودھری کی دھمکیوں کو خاتے میں نہ لاتے ہوئے اس خطرناک کھیل کو کھیلتے رہے۔ چودھری نے انہیں براہ راست پر لانے کے لیے مراد کے ذریعے ایک کوشش کی اور اس کی زبانی بلقیس کو کہلوایا کہ وہ اپنے شوہر پر نظر رکھے۔ اس سلسلے میں بلقیس انتہائی بودہ مہرہ ثابت ہوئے۔ بالآخر چودھری نے ان دونوں کا پتہ صاف کرنے کا پروگرام بنا لیا۔ مشتاق اور سگی کو عبرتناک انجام سے 2 کرنے کے لیے اس نے مراد کا انتخاب کر لیا۔ وقوع کے روز مراد ہی نے ماسی مختارہ کو سگی کے گھر بھیجا تھا اور کہا تھا کہ مشتاق نے دوپہر میں اسے ڈیرے پر بلایا ہے۔ چودھری کی حویلی جانے والی کہانی سگی نے اپنی سیفٹی کے لیے خود ہی گڑھی تھی۔ اس بات میں بھی کسی حقیقت کا امکان نہیں کہ مشتاق نے مراد کو نہر پار والی زمین کی طرف بھیجا تھا۔ مراد جانتا تھا کہ سگی بشارت کو کھانا کھلانے کے بعد سیدھی مشتاق سے ملنے ڈیرے پر آئے گی، لہذا وقت کا حساب کتاب ذہن میں جوڑتے ہوئے کھانے سے فارغ ہونے کے بعد اس نے خود ہی مشتاق سے کہا کہ وہ نہر پار والے زمینوں کی طرف جا رہا ہے۔ ان کے درمیان جب یہ بات ہوئی تو اس وقت مشتاق ٹیوب والے کمرے میں موجود تھا۔ مراد نے چالاکی کا مظاہرہ کیا اور مشتاق کے سامنے ڈیرے سے نکل گیا، لیکن ڈیرے کی اوپری سمت گھوم کر وہ رہائشی کمرے والے کھڑکی کے راستے کمرے میں پہنچ گیا۔ اس کمرے میں اس کی مستقل رہائش تھی، لہذا وہاں کی ایک شے سے وہ بخوبی آگاہ تھا۔ کمرے کی مشرقی دیوار کے ساتھ ایک قد عدم چوبی تخت کھڑا تھا۔ یہ انتظام مراد نے خاص طور پر اس دن کے لیے کیا تھا۔ وہ مشتاق کے ٹیوب والے کمرے سے واپس
रैशी कमरे की जानिब आने से पहले इस चुभी तख्त के पीछे छुप कर खड़ा हो गया। 6 गोलियों वाला 32 बोर का भरा हुआ रिवॉल्वर उसके पास था। उसके बाद तमाम मरहल उसकी तवक्को और प्रोग्राम के मुताबिक तय होते चले गए। सुगी की आमद पर मुश्ताक ने कमरे का दरवाज़ा और खिड़की बंद कर ली। उसे इस बात का इत्मीनान था कि मुराद 4 बजे से पहले वापस डेरे पर नहीं आएगा। इस बेफिक्री ने उन दोनों को ज़्यादा फ़ाल बना दिया। वैसे वो एक दूसरे के हसूल में अब इतने अंधे हो चुके थे कि उन्हें किसी की परवाह नहीं रही थी। वो जैसे अपनी जिबली ख्वाहिशात की तकलीफ में मसरूफ़ हुए। मुराद आहिस्तगी से चुभी तख्त के उकब से नमूदार हुआ और उसने बेदरीग फायरिंग करके उन्हीं के खून में नहला दिया। उसने 32 बोर का भरा हुआ रिवॉल्वर उन दोनों को जिस्म में खाली कर दिया। जब उसे यकीन हो गया कि मुश्ताक और सुगी में से कोई जिंदा नहीं रहा तो उसने चुभी तख्त को रैशी कमरे में से निकाल कर उस कमरे में पहुंचा दिया जहां दीगर नकारा और गैर इस्तेमाल शुदा सामान पड़ा था। यही वजह थी कि जब मैं जय वकूए पर पहुंचा तो वो तख्त मुझे इस कमरे में कहीं दिखाई नहीं दिया। डेरे की सेटिंग के बाद मुराद आला कत्ल को लेकर बशरत के खेतों में पहुंच गया। वो रिवॉल्वर को चौधरी की प्लानिंग के मुताबिक बशरत के सामान में कहीं डालना चाहता था ताकि बाद जब आला कत्ल बशरत के पास से बरामद हो तो पुलिस मंतकी अंदाज में ये सोचने पर मजबूर हो जाए कि बशरत ने गैरतमंदी का मुजाहरा करते हुए अपनी बीवी को उसके आशना समेत मौत के घाट उतार दिया। चौधरी घनी ने मेरा जहन भी उसी रुख पर डालने की कोशिश की थी, लेकिन चौधरी और मुराद की बदकिस्मती के वक्त की एक ही करवट ने हालात की बसात उलट दी थी। मुराद का अकबाली बयान बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल था। उसने चौधरी घनी के इमा पर सुगी और मुश्ताक को मौत के घाट उतारा। कातिल अगरचे वही था, लेकिन इस दोहरे कत्ल का हुक्म देने वाला भी उस संगीन जुर्म में बराबर का शरीक था। मुश्ताक का इकरार जुर्म चौधरी घनी को जेल की संग लाख दीवारों के पीछे फेंकने के लिए काफ़ी था। चौधरी की गिरफ्तारी उसके शान शान होना चाहिए थी। जब मैंने खुद मौजूद टिब्बी जाने का फैसला किया और हवालदार चमन शाह से कहा, वो इस वक्त मेरे पास ही बैठा हुआ था। मुराद को बयान के बाद दोबारा हवालात में बंद कर दिया गया। मेरी गैर मौजूदगी में तुम्हें ज़्यादा होशियार रहने की ज़रूरत है। इकबाल जुर्म के बाद हवालत थी। मुराद हमारे लिए बहुत ज़्यादा अहम हो गया, उसकी तरफ से मोहतात रहना। वैसे मैं जल्दी वापस आने की कोशिश करूँगा, आप मुतमईन होकर जाएं मलिक साहब। चमन शाह ने पूरे इत्मीनान लहजे में कहा, फिर पूछने लगा, क्या आप इधर अकेले ही जाएंगे? मैं कांस्टेबल आफ्ताब को अपने साथ लेकर जा रहा हूँ। ठीक है जनाब, यहाँ के मामलात को मैं देख लूँगा, हवालदार ने कहा। इस रोज़ कांस्टेबल साजिद थाने में मौजूद नहीं था। गुज़श्ता रात उसकी वालदा की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी, जब मैंने उसे छुट्टी दे दी थी। हवालदार ने मेरे लिए एक तांगे का बंदोबस्त कर दिया और मैं आफ्ताब के साथ उस तांगे में बैठकर मौजा टिब्बी की समत रवाना हो गया। बशरत के तफसीली बयान, आला कत्ल की बरामदगी और ताज़ा तरीन हालात के पेश नज़र मैं ये सोचने पर तो मजबूर हो गया था कि सुगी और मुश्ताक के कत्ल में मुराद का गालिब बात है। वजह कत्ल मेरे जहन में ये आ रही थी कि सुगी के हवाले से मुराद मुश्ताक से हसद करता होगा। वो दोनों चौधरी घनी के मुलाजिम थे और सुगी मुराद को नज़रअंदाज करके मुश्ताक पर मिट्टी जा रही थी। मुमकिन है मुराद ने अपने नामुरादी का बदला लेने के लिए उन्हें नमूना इबरत बना दिया, लेकिन मेरी तहवील में मुराद ने जो सनसनीखेज बयान दिया वो चौधरी घनी के घरौने किरदार को बड़े वाज़े अंदाज में उजागर करता था। इस बदफितरत शख्स को कड़ी से कड़ी सज़ा मिलनी चाहिए थी और मैं इस सिलसिले में मौजा की तरफ जा रहा था। मेरा थाना नजीबा आबाद में वाक़या था और इस कस्बे से एक कच्चा रास्ता टिब्बी की तरफ जाता था। हम लगभग 11 बजे दोपहर मज़कूरा गांव पहुंच गए। चौधरी घनी की हवेली गांव के आखिरी सिरे पर जनूबी समत में वाक़या थी। मई के महीने में 11 बजे अच्छी खासी गर्मी थी। यूँ महसूस होता था सूरज सवा नेज़े पर आ गया। हमारा तांगा अभी हवेली से थोड़े फासले पर ही था कि सामने से मुझे फरमान आता दिखाई दिया। उसने मुझे तांगे में बैठा देख लिया था। वो गली में ही रोक गया। जब तांगा उसके करीब पहुंचा तो मैंने कोच बान से तांगा रोकने को कहा। तांगा रुकते ही फरमान जल्दी से मेरे करीब आ गया और सलाम करने के बाद पूछा, थानेदार साहब, हमने सुना है आपने सुगी के कातिल को गिरफ्तार कर लिया है। मुराद की गिरफ्तार की खबर पूरे गांव में फैल चुकी थी। मैंने फरमान के सवाल के जवाब में कहा, तुमने बिल्कुल ठीक सुना। क्या उसने अपने जुर्म का एतराफ़ कर लिया है? मैंने गोल मोल जवाब दिया, अभी तफ्तीश जारी है, पता नहीं इस बात को सुगी से क्या दुश्मनी थी। वो खफगी आमेज अंदाज में बोला, आज तक किसी किस्म की कोई बदमज़गी तो सुनने में नहीं आई। मैंने कहा, यह भी तो हो सकता है सुगी से नहीं बल्कि मुश्ताक से उसे कोई खार हो। बहुत कुछ ऐसा भी हो जाता है कि असल निशानी की राह में कोई और आ जाता है और गंदम के साथ घेन भी
पीसने की मिसदाक निशाने की राह में आने वाला भी बुरी तरह मारा जाता है। इस केस की सूरत हाल पूरी तरह मुझ पर वाज़ेह हो चुकी थी, लेकिन मैं दानिस्ता फरमान को कबल आज वक्त इस तफसील से आगाह नहीं करना चाहता था। वो सोचने वाले अंदाज में बोला, हाँ ऐसा हो सकता है। तुम कहाँ जा रहे हो? मैंने इस्तफसार किया। बस हम सुगी के कफन दफन के बंदोबस्त में लगे हुए हैं, वो बोझल आवाज़ में बोला। जोर की नमाज के बाद उसकी मैयत उठेगी। आज उस गांव में 2 जनाजे उठने वाले थे और ये दोनों अफराद एक जैसे बाहमी अमाल के बहस एक जैसी मौत का शिकार होकर इस दुनिया से उठे थे और ज़ाहिर है इन दोनों को इस गांव के एक ही कब्रिस्तान में दफन होना था। मुस्तकबिल का कोई मोरिक इन दोनों की कब्रों को देखकर और उनके बारे में जानकर जो कुछ भी रकम करेगा वो नहायत ही इबरतनाक और सबक आमोज होगा, बशर्ते ये कि उससे सबक हासिल करने की कोशिश की जाए, वरना हजरत इंसान उमन किसी गलती से इबरत पकड़ने की बजाय उसे दोहराने की कोशिश करता है, और वो भी इस जुर्म के साथ कि वो वैसी गलती नहीं करेगा। ठीक है, वो वैसी गलती नहीं करता, लेकिन जैसी तैसी कैसी ऐसी गलती करता ज़रूर है। मैंने फरमान से पूछा, नन्हे नवीद का क्या हाल है? बहुत बुरा हाल है, उसने अपनी माँ की मौत को महसूस कर लिया है। वो अफसोस से बोला, मैयत वाले घर में किस किस बात को छुपाया जाए? ताज़ियत के लिए आने वाले हस्ब तौफीक रोना पीटना भी कर रहे हैं। नवीद को समझाना और संभालना मुश्किल हो रहा है, और सबसे बड़ी बात यह है कि उसे माँ की सूरत कहीं दिखाई नहीं दे रही। मैंने गंभीर आवाज़ में कहा, हाँ इस नन्ही सी जान पर अचानक बहुत बड़ी आफत आन पड़ी है। ये वाकई उसकी ज़िंदगी का पहला सदमा है। मैं उसका ख्याल रखने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ जी। वो आसमान की तरफ देखते हुए बोला, आगे अल्लाह की मर्जी। मैंने नवीद के बाप और मुँह जोर मकतूला के दब्बू शुहार के बारे में फरमान से इस्तफसार किया तो उसने अफसोसनाक अंदाज में जवाब दिया, पता नहीं क्या हुआ है जनाब, बशरत को एक चुप सी लग गई है, फिक्र ना करो, रफ्त रफ्ता सब ठीक हो जाएगा। उसने तसल्ली अमेज लहजे में कहा। उसके बाद हमारा तंगा चौधरी घने की हवेली की तरफ बढ़ गया। जब हम उस हवेली के सामने पहुंचे तो वो कहीं जाने के लिए घर से निकल रहा था। हवेली के बाहर एक सजा तांगा खड़ा था। यकीनन मज़कूरा तांगा चौधरी ही का इंतज़ार कर रहा था। तांगे की तरह चौधरी ने खुद को भी खूब बना संवार रखा था। पता नहीं वो तांगे से मुकाबला करने का इरादा रखता था या घोड़े से। उसने मुझे तांगे से उतरते देखा तो ठटक कर रुक गया। अगर हमें वहां पहुंचने में चंद मिनट की ताखीर हो जाती तो यकीनन वो अय्यार शख्स कहीं रवाना हो चुका होता। मैं चौधरी की गिरफ्तारी के तमाम लवाज़मात के साथ आया था, लेकिन मेरे जी में आई कि इससे थोड़ी तफरीह की जाए, ज़रा ये तो मालूम किया जाए वो बांध ठन कर किधर जा रहा है। मैंने उसके करीब आते ही पूछा, चौधरी साहब खैरियत तो है? सुबह ही सुबह तैयार शरवर किधर का इरादा है? आपको ये सुबह ही सुबह नजर आ रही है? वो आसमान की तरफ देखते हुए बोला। मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा, चलें सुबह ना सही अकर ही सही। मैं फुल तफरीह के मूड में था। वो चौंकते हुए लहजे में बोला, ये अकर क्या होती है? दोपहर की छोटी बहन। मैंने लहजे को हत्तुल इम्कान संजीदा रखते हुए कहा, जैसे सपहर की छोटी बहन दोपहर है और उन सब की अम्मा 4 पैर। वो नापसंदीदा नज़रों से मुझे घूरते हुए बोला, मुझे फजूल गोई कतई नापसंद है, वो तो आपके लहजा मुबारक से ही महसूस हो रहा है। मैंने कहा, मेरी हवेली पर क्या लेने आए हैं? उसने पूछा, पहले आप बताएं आप कहाँ जा रहे हैं? वो बड़ी रौनक से बोला, मैं अपना प्रोग्राम हर कसो नाकस के सामने बयान नहीं करता, मगर मैं ऐसा करने में कोई हर्ज महसूस नहीं करता। मैंने मानी खेज लहजे में कहा, बात दरअसल ये कि मुझे आपकी बहुत याद आ रही थी, और सुना है आपके घर को निसार का क्या हाल है। मैंने अरकुल निसार को बिगाड़ कर घर को निसार का तो चौधरी ने मुझे ऐसी नज़र से देखा जैसे अभी कच्चा चबा जाएगा, लेकिन उसने ऐसा कुछ नहीं किया। बोले फुंकार से मुशब्बह आवाज़ में बोला, क्या आप सिर्फ मेरी टांग का अहवाल पूछने आए? वो बात दरअसल ये कि मैंने गुज़श्ता रात आपको ख्वाब में देखा। मैंने संजीदगी को बरकरार रखते हुए कहा, आप मुझे बहुत परेशान नजर आए। डॉक्टरों और हकीमों ने आपके इलाज से हाथ खींच लिया। सब ने मुतफ़िक़ा फैसला किया आपकी मुतासरा टांग को कूले के मकाम से काट दिया जाए। इसी सबब मैंने अरकुल निसार को गारकुल निसार से ताबीर किया है। ये आपके घर काबी का पेश खैमा साबित हो सकती है। बहरहाल अब तो बता दें कि कहाँ जा रहे हैं। मेरी बात पूरी होने से पहले वो कता कलामी करते हुए बड़े क्रूफर से बोला, मैं तो इस पर DSP साहब से मिलने जा रहा हूँ। ओह, इसका मतलब है कोई ख़ास मसला दरपेश है। मैंने सवालिया नज़र से उसे देखा। मलिक साहब, मैं जिन अफसरान के दफ्तरों के सामने आपको अटेंशन खड़ा होना पड़ता है और जिन्हें सल्यूट मारना आप पर लाजिम है, वो मेरे दोस्त में शुमार होते हैं। उसके लहजे की रौनक इंतहा दर्जे को पहुंच गई। आपको अंदाज़ा नहीं चौधरी गनी किस ताकत का नाम है। वो मेरी तरफ से कुछ ज़्यादा ही तैयार हुआ था। उसने इंतहाई बद अखलाकी का मुजाहरा करते हुए मुझे हवेली के अंदर ले जाने की जहमत भी गवारा नहीं की थी।
اسے یہ بات قطعی پسند نہیں ہے کہ میں نے اس کے خاص بندے کو پکڑ کر حوالات میں بند کر دیا اور جسے وہ پھانسی کے پھندے تک پہنچانے کا خواہاں تھا اسے میں نے آزاد چھوڑ رکھا تھا۔ اس احمق چودھری کے وہ میں گمان میں بھی نہیں ہوگا کہ کوئی لمحہ جاتا تھا میں اسے بھی حوالات میں بند کر کے اس شخص کا ہم پلہ بنانے والا تھا جسے وہ سال سے اپنے قدموں میں بٹھاتا آیا تھا۔ چودھری صاحب، ابھی تھوڑی دیر پہلے ادھر تھانے میں آپ کے اثر و رسوخ اور طاقت کا بخوبی اندازہ کیا تجربہ ہو چکا ہے۔ میں نے اس کی بات کا جواب دیتے ہوئے کہا۔ اس نے الجھن زدہ نظر سے مجھے دیکھا، بولا، کیا مطلب ہے آپ کا؟ جناب، ادھر تھانے میں ایک بہت بڑے افسر کے بھیجے ہوئے بندے آئے بیٹھے ہیں۔ میں نے اس طرح ہوشیار چودھری کو فل ٹائم بیوقوف بناتے ہوئے کہا، شاید آپ نے کہیں بہت اوپر میری شکایت کر دی ہے۔ مجھے اپنے مقصد میں کامیابی حاصل ہوئی۔ اندھیرے میں چھڑا ہوا وہ تیر ٹھیک نشانے پر جا کر بیٹھا۔ آپ نے بھی تو بہت زیادہ اندھیر مچا رکھی تھی، وہ میری آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولا۔ اس کی اس بات سے یہ بھی ثابت ہو گیا کہ اس نے میرے خلاف اوپر کہیں نہ کہیں زہر اگلنے کی کوشش ضرور کی ہے۔ میں نے اسے ایک خوش فہمی میں مسلسل مبتلا رکھتے ہوئے کہا، جناب، جو ہوا سو ہوا، اب آپ میرے ساتھ تھانے چلیں، ڈی ایس پی صاحب سے بعد میں ملتے رہنا، پہلے مراد والا معاملہ نمٹاتے ہیں۔ میں تو اسے بند کر کے بہت پچھتا رہا ہوں۔ میری اس چال نے بڑا کام دکھایا۔ وہ یہی سمجھا کہ کوئی سورس کام آ گئی ہے۔ میں جو کل سے سیدھے منہ بات نہیں کر رہا تھا، آج خوش آمدانہ انداز میں اپنے ساتھ تھانے چلنے کو کہہ رہا تھا، وہ میرے چکر میں آ گیا اور گہری دلچسپی کا اظہار کرتے ہوئے پوچھنے لگا، وہاں تھانے میں کون آیا بیٹھا ہے؟ کیا ایس پی صاحب نے کسی کو بھیجا ہے؟ جوش جذبات میں وہ اپنے دل کا راز اگل بیٹھا۔ مجھے یہ سمجھنے میں دیر نہ لگی کہ اس نے ایس پی صاحب سے میری شکایت کی ہوگی۔ میں نے معتدل انداز میں کہا، جب ہم تھانے جا ہی رہے ہیں تو پھر یہاں کھڑے ہو کر گفتگو کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ چودھری صاحب، آپ بھی ہمارے ہی تانگے میں تشریف لے آئیں۔ وہ ایک لمحے کے تأمل کے بعد بولا، ایسا کریں آپ میرے تانگے میں بیٹھ جائیں، جیسے آپ کی مرضی چودھری صاحب۔ میں نے اسے خوش کرنے کے لیے کہہ دیا۔ اس کے بعد میں نے کانسٹیبل آفتاب کو اسی تانگے میں بیٹھے رہنے کی ہدایت کی جس میں ہم وہاں پہنچے تھے، اور میں چودھری والے تانگے میں اس کے برابر بیٹھ گیا۔ اگلے ہی لمحے دونوں تانگے آگے پیچھے تھانے کی جانب روانہ ہو گئے۔ میں اگر چاہتا تو اسی وقت چودھری غنی کو اس کی حویلی کے سامنے گرفتار کر کے اپنے ساتھ تھانے لا سکتا تھا۔ اسے آنے زیور پہنانے کے لیے میرے پاس بڑا مضبوط جواز تھا۔ مراد کی گواہی اسے نامراد کرنے کے لیے کافی تھی، لیکن پتہ نہیں کیوں اچانک ہی میرے ذہن میں یہ ترکیب چمکی کہ اس کی گرفتاری کو ڈرامائی ٹچ دینا چاہیے۔ یہ اپنی نوعیت کی منفرد گرفتاری ہوتی۔ میں چودھری کے ساتھ اس طرح لگ کر محتاط بیٹھا تھا کہ بالفرض اگر وہ اچانک اٹھ کر بھاگنے کی کوشش بھی کرتا تو اسے قابو کرنے میں مجھے کوئی دقت پیش نہ آتی۔ راستے بھر ہمارے درمیان ہلکی پھلکی بات چیت ہوتی رہی۔ وہ یہ جاننے کے لیے بہت بے چین تھا کہ میں کس کے اثر سے رام ہوا ہوں، لیکن میں نے بھی اسے کچھ نہ بتانے کا تہیہ کر رکھا تھا۔ جب ہم ڈرامہ کھیل رہے تھے تو پھر ڈراپ سین بھی تھانے میں پہنچنے کے بعد ہی ہونا چاہیے تھا۔ میری ترتیب دی ہوئی کہانی بلا شبہ لاسٹ لائن سوری ثابت ہونے والی تھی۔ ہم تھانے پہنچے تو مجھے چودھری غنی سے بے تکلفانہ گفتگو کرتے دیکھ کر حوالدار چمن شاہ کو بے حد حیرت ہوئی۔ تاہم اس نے عقل مندی کا مظاہرہ کرتے ہوئے مجھ سے کوئی سوال نہیں کیا۔ جب میں اپنے کمرے میں آیا تو چمن شاہ کمرے کے باہر ہی روک گیا۔ کمرے کا دروازہ کھلا تھا۔ مجھے امید تھی میرے اور چودھری کے درمیان ہونے والی باتیں منوان چمن شاہ تک پہنچ جائیں گی۔ چودھری نے کمرے میں چاروں جانب متلاشی نگاہ دوڑائی اور ایک کرسی کھینچ کر بیٹھنے کے بعد بڑے ٹھٹکے ہوئے لہجے میں مستفسر ہوا، وہ بندے کہاں ہیں جن کا ذکر آپ نے کیا تھا؟ بندے نہیں چودھری صاحب، بندہ۔ میں نے ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے، چلیں بندہ اسی، لیکن وہ ہے کدھر؟ افواہ۔ میں نے دونوں ہاتھ ملتے ہوئے افسوسناک انداز میں کہا۔ چودھری غنی بڑے الجھن زدہ انداز میں بولا، ملک صاحب یہ کیا ہو رہا ہے؟ آپ کے ساتھ ہو رہا ہے، آپ ہی بتائیں گی۔ میں نے کہا۔ وہ پریشان ہو گئے، بولا، میرے ساتھ ایسا کیا ہو رہا ہے جناب؟ میں محسوس کر رہا ہوں ارک النساء نے آپ کی بصارت کو بھی اچھا خاصا متاثر کیا ہے۔ میں نے نہایت ہی سنجیدگی سے کہا۔ وہ بھڑک اٹھا، یہ کیا بکواس ہے؟ ارک النساء یہاں بھی پہنچ گیا؟ یہ بکواس نہیں، ایک جیتی جاگتی حقیقت ہے چودھری صاحب۔ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، یہ ارک النساء تو آپ کو اب کسی ٹھکانے لگا کر ہی چھوڑے گا۔ ایک لمحے کے توقف کے بعد میں نے اضافہ کرتے ہوئے، آپ بھی کمال کرتے ہیں، میں آپ کے سامنے یونیفارم پہنے بیٹھا ہوں اور آپ کہہ رہے ہیں میں کہیں دکھائی نہیں دے رہا۔ میں اس بندے کی بات کر رہا ہوں۔ وہ میری بات کاٹتے ہوئے بولا، وہ بندہ میں ہی ہوں۔ میں نے بڑی رسانت سے کہا، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ اچھل کر کھڑا ہو گیا، جیسے یہ ہو گیا ویسے ہی۔ میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، چودھری صاحب، ایمانداری اور فحش نصیب میں بڑی طاقت ہوتی ہے۔ یہ صفات اگر ایک فٹ کانسٹیبل میں بھی ہوں تو وہ آئی جی ڈی آئی سے زیادہ بھاری ہو جاتا ہے۔
मैं तो फिर 3 फूल वाला एक इंस्पेक्टर हूँ। आप मुझे धोखा देकर आपने साथ लाए क्यों हैं? इसलिए कि मुझे आपकी अशद ज़रूरत है। मैंने एक एक लफ्ज़ पर दबाव डालते हुए कहा, मैं सुगी और मुश्ताक के कत्ल के केस की तफ्तीश मुकम्मल कर चुका हूँ। तो उसने बेख्तियार आवाज़ बुलंद कहा, तो ये कि इन दोनों अफराद को मुराद ने कत्ल किया है? मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा, और मुराद ने यह काम आपके इमाम पर किया है। फिर मैंने उसे पूरी तफसील सुना दी। ये क्या बेहूदगी है? वो यकदम उठकर खड़ा हो गया। मैं क्या सुन रहा हूँ? मैं भी अपनी कुर्सी से उठा और कहा, बेहूदगी नहीं बल्कि एक हकीकत है। आपने जो कुछ सुना है वो मुराद के इकबाल और जुर्म की सजा है। आपको उस हड्डी खोर वफादार मुलाजिम ने आपको इस मिशन का सरगना करार दिया। उसने आपकी पुष्ट पनाही में आप ही के हुक्म पर सुगी और मुश्ताक को बड़ी सफाकी और बेरहमी से शूट किया है। उसके चेहरे पर काली घटा ने खैमा गाड़ दिया। बेफरेब अंदाज में बोला, क्या कहा मुराद ने मेरे खिलाफ? ये सब झूठी बातें की हैं। उसकी ये मजाल। बात खत्म करते करते उसकी आवाज़ चीख में ढल गई। मैंने कहा, चौधरी साहब, आप इस वक्त खुद को ज़ेर हिरास समझो। मुराद के साथ साथ अब आप भी जेल की ताज़ा और सेहत बख्श हवा खाओगे। मेरे पैदर पे सनसनीखेज इंकशाफात ने उसे आग बगोला कर दिया। वो तैश के आलम में पाँव पटकते हुए बोला, इस नाम मुराद की तो मैं अभी ज़बान काटता हूँ। फिर वो तेज से मुड़ा और खुले हुए दरवाजे की जानिब कदम बढ़ा दिए। इस वक्त वो गैज़ गज़ब की इंतहा पर खड़ा था। मैंने अपनी कुर्सी और मेज़ के दरमियान से निकलते हुए हवालदार को आवाज़ दी, चमन शाह ज़रा देखना। चमन शाह मेरी हिदायत से पहले ही मुस्तैद हो चुका था, लेकिन इन लम्हात में चौधरी गनी किसी बेफिर जख्मी सांड की खसूसियत का हामिल हो चुका था। हवालदार जैसे दरवाजे में नमूदार हुआ, चौधरी ने उसे एक धुआंधार धक्का रसीद किया। चमन शाह चौधरी की जानब से शायद ऐसे रद्द अमल की तवक्को नहीं कर रहा था। चौधरी तो इस वक्त अपने होशो हवास की नवाब बैठा। उसके मुलाजमीन ने बारी बारी उसकी गत बनाई थी। पहले मुश्ताक ने उसके सफली जज्बात को कैरोसिन ऐल में नहलाकर माचिस दिखाई थी और अब उसका जोड़ीदार मुराद रही से कसर पूरी कर रहा था। चौधरी के लिए अपने अदना मुलाजमीन का यह आला सलूक किसी भी तौर काबिल बर्दाश्त नहीं था। इस शानदार सलूक ने उसका दिमाग खराब कर दिया। वो बहुत ही खतरनाक हो रहा था। चैन शाह चौधरी का चमन शाह चौधरी का धक्का खाकर डगमगा गया और जितनी देर उसे संभलने में लगती, चौधरी उस दौरान कमरे से निकलकर मेरी निगाह से ओझल हो गया। अगले लम्हे चमन शाह ने संभल कर उसके ताकों में दौड़ लगा दी। मैं कमरे में क्यों कर रोक सकता था? मैंने जैसे दरवाजे से बाहर कदम रखे, थाने की अमरत फायरिंग की आवाज़ से गूंज उठी। ये हवालात वाले हिस्से की तरफ आई। एक के बाद दिगरे 2 गोलियां चली थी। मैं तेज से इस राहदारी की समझ भाग गया जो सीधी हवालात की जानिब जाती। अब्दुल इम्कान तेज से भागते हुए जब मैं हवालात के सामने पहुंचा तो वहाँ एक कुश्ती का आलम देखने में आया। चमन शाह ने जफ़ा डालकर चौधरी गनी को काबू कर रखा था और आफ्ताब उसके हाथ से पिस्तौल छीनने की कोशिश कर रहा था। दीगर 2 एहलकार भी उनकी मदद में मसरूफ थे। इस बात में किसी शक व शुबे की गुंजाइश तलाश करना मुमकिनात में नहीं था कि वो 2 फायर चौधरी ने इस पिस्तौल से किए थे। बेख्तियार मेरी निगाह आने सलाखों के पार हवालात के अंदर पहुंच गई। हवालात के नंगे फर्श पर मुराद ऊंधा पड़ा था और उसके जिस्म के सामने वाले हिस्से से भल भला खारिज होने वाला खून बड़ी तेज से फैलता जा रहा था। चौधरी ने फाते गैज के हाथों बेख्तियार होकर मुराद का सीना छलनी कर डाला। चौधरी गनी ने किन हालात में क्या हरकत की इस बहस में पड़े बगैर बहरहाल उसे मेरा काम नहायत ही आसान कर दिया। उसे फांसी के फंदे तक पहुंचाने या साल तक जेल की बेरहम दीवारों को पीछे सड़ाने के लिए मुझे पहले भी खुसूसी हल बैल में जूतने की जरूरत नहीं थी। मुराद का अंगूठा टेक हल्फिया बयान चौधरी को फिट करने के लिए काफ़ी था। राब तो चौधरी ने उससे भी कहीं आगे की एक हरकत कर डाली थी। मुराद हवालात के बराना फर्श पर खस कम जहाँ पाक की तफसीर बयान कर रहा था। उसका वली जहमत पुष्पना चौधरी गनी भी अपनी तंगी जहनीत के तुफैल बहुत जल्द मेरे हाथों निशाने इबरत बनने वाला था। सुगी दिल फरेब हुसन की मालिक एक नादान औरत साबित हुई। वो अपने ख्वाहिशात के हसूल की खतर हाल से ज़्यादा बेपरवाह और बेराह रवि का शिकार हो गई। उसके हुसन के कुर्ब ने कई हंसते बसते घरों की खुशियाँ छीन लीं। अंधे जज्बात की आग ने खुद उसके घर को भी चाट लिया। वो घर अब खाकस्तर था और उसकी आदश बार राख में एक नन्हा सा गुलाब भी खिला हुआ था। इस वाक़े की तपिश ने उसे कमला दिया। पसूख से कुछ नहीं कहा जा सकता था कि साने शऊर को पहुंचने के बाद वो अपनी माँ के बारे में क्या सोचेगा।